पाकिस्तान क्रिश्चियन रेडियो में आपका खैर मकदम करते हैं और एक बहुत अहम टॉपिक के ऊपर आपको के बारे में हम आपको बताना चाहते हैं। हम कल सुबह इतवार के रोज़ न्यूयॉर्क टाइम 11 बजे आपकी खिदमत में एक बहुत अहम प्रोग्राम लेकर आ रहे हैं। प्रोफेसर डैनियल स्कॉट के साथ हम गुफ्तगू करेंगे। जड़ावाला में एक बहुत अलमनाक वाक़या हुआ है पाकिस्तान में, और ये पहली बार नहीं हुआ। इस तरह के बहुत से वाक़यात जो हैं वो पहले भी हो चुके हैं, जिसमें मसीहियों के सिर्फ मजहबी मुकामात पर नहीं बल्कि उनके घरों पर, उनकी अमलाक पर और जानी तौर पर भी उनको नुकसान पहुंचाया गया है। और सितम ये है कि ये जो एक सिलसिला जो चल रहा है, ये जुल्म और सितम का, ये सिर्फ मसीहियों तक महदूद नहीं है। इसमें मुसलमान भी पिस रहे हैं, इसमें तमाम फ़िरक़ों के लोग। लेकिन आज हम स्पेसिफ़िकली फ़ोकस करेंगे जड़ावाला के वाक़े के ऊपर। हम आपको बताना चाहते हैं कि कल सुबह आप ज़रूर हमारे साथ हमें जॉइन कीजिएगा। इतवार के रोज़ 20 अगस्त का दिन होगा, 11 बजे सुबह न्यूयॉर्क टाइम, जो पाकिस्तान शाम के 7 या 8 बजे का वक्त होगा। आप चेक कर लीजिए, ज़रूर हमें जॉइन कीजिए। प्रोफेसर साहब, आपका हम शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमारे प्रोग्राम को जॉइन करने से जॉइन किया। आप मुख्तसरन अभी हमारे सामने को बता सकते हैं कि जो जड़ावाला का जो वाक़या है ये हो गया। आई विश कि हम लोग वहाँ पर होते और अगर हम कुछ कर सकते इसको रोकने के लिए, लेकिन हम बेबस हैं। लेकिन अब ये वाक़या हो चुका है, अब क्या किया जाए? प्रोफेसर साहब, आप बता सकते हैं मुख्तसरन, और फिर मज़ीद तफसील के साथ हम इसको कल आपकी खिदमत में पेश करेंगे। जी प्रोफेसर साहब। ये जो वाक़या अलमनाक वाक़या हुआ, ये वाकई हम सब के लिए बड़े अफसोस की बात है, और इसमें हमारे वतन अजीज़ पाकिस्तान की भी बदनामी है। जबकि कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक सब शहरियों को बराबर के हकूक़ हासिल हैं, और ये गवर्नमेंट की ड्यूटी है कि वो सबको सिक्योरिटी प्रोवाइड करें। लेकिन जो वाक़या हुआ वो बेशक बहुत अलमनाक था, लेकिन अब हमें ये सोचने की ज़रूरत है कि अब क्या अल्लाह है अमल अख्तियार करें ताकि ऐसे वाक़यात फिर ना हों। तो इसके तलक से कल हम इस बात पर गौर करेंगे कि हमें जानना चाहिए कि हमारा दुश्मन कौन है। इंसान इंसान का दुश्मन नहीं है, बल्कि शैतान जो है वो हमारा दुश्मन है। और शैतान की दुश्मनी हमसे पहले खुदा के साथ थी, और वो खुदा को तो कुछ कर नहीं सकता उसके ख़िलाफ़, लेकिन जब वो खुदा के लोगों को दुख देता है तो इससे खुदा को भी दुख पहुंचता है। तो ये जो है हमें देखना है कि क्या हम ऐसे काम जारी रखें जो खुदा के लिए रंज का बायस बने, या ऐसे काम करें जिससे खुदा की खुशनुदी हो और हम पर खुदा अपनी बरकत को नाज़िल फरमाए। इस पर हम कल तफसील से बात करेंगे। जी प्रोफेसर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आपने बड़ी खूबसूरत बात कही कि शैतान जो है वो दुश्मन है असल में हमारा, लेकिन वो लोग जिन्होंने आग लगाई वो लोग तो हमारी ही तरह के इंसान थे। बिल्कुल। आप क्या कहेंगे उसके बारे में? आप क्या कहेंगे? तो ये खासतौर पर मैं अपने मसीह बहन भाइयों से इल्तिमास करूंगा कि याद रखें, जो मुसलमान है वो हमारे दुश्मन नहीं है। मुसलमानों का, हम मसीहियों का दुश्मन शैतान है। शैतान जो हमें एक दूसरे के खिलाफ उकसाता है, शैतान हमें अर्ज करता है कि हम एक दूसरे को दुख दें ताकि खुदा जो है वो दुखी हो, क्योंकि खुदा इंसान की बर्बादी नहीं चाहता। खुदा चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे और अब्दी हलाकत से बच जाए। तो ये खुदा का मंसूबा है, और ये हम सब के लिए, सिर्फ एक किस्म के लोगों के लिए नहीं है, बल्कि खुदा चाहता है कि सब लोग जो हैं वो तौबा करें और अब्दी हलाकत से बच जाए। तो जी प्रोफेसर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। परवेज साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। परवेज साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे कल के प्रोग्राम के बारे में? कल सुबह 11 बजे जी न्यूयॉर्क टाइम। जी तफसील आपके सामने रखेंगे। जी न्यूयॉर्क टाइम 11 जी। ये इस प्रोग्राम की, इस खूबसूरत प्रोग्राम की सारी उसको क्या कहते हैं, सैमसन भाई जरा मदद कीजिएगा। इसको जरा खोल के आप बताएंगे। जी जी, जिसको डिटेल के साथ हम बताएंगे। डिटेल के साथ। जी, और हाँ जी, और उसमें क्या है कि हम एक मसले का हल, प्रोफेसर साहब एक ख़ास बात जो है, बहुत जज्बात भड़के हुए हैं दोनों तरफ से, लेकिन जो असल बात यह है कि इस मसले का हल क्या होना चाहिए, है ना? हम एक दूसरे को बुरा भला कह सकते हैं। सैमसन भाई जी
جی تو جی سیمسن بھائی دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بات ابھی پروفیسر صاحب نے ابھی جو بات کہی ہے کہ ہمارا دشمن جو ہے وہ ایک ہے اور وہ ہم کو استعمال کرتا ہے ایک دوسرے کے اگینسٹ، اور یہ بات جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ مسیحی لوگ جو ہیں اس بات کو سمجھتے ہیں، اور اسی لیے کل پورے پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں مسلمانوں کے لیے دعا کی گئی ہے. اپنے لیے تو لوگوں نے دعا کی ہے، لیکن مسلمانوں کے لیے بھی ہر چرچ میں کل دعا کی گئی ہے. اور میں نے یہ نوٹ کیا ہے کہ کل ہمارے جو مسلمان کمیونٹی کے لوگ تھے وہ بھی کھل کے سامنے آئے ہیں اور انہوں نے کافی مدد بھی کی ہے اس معاملے میں. تو ہمیں ان کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہیے جو سامنے آئے ہیں اور انہوں نے دلیری کے ساتھ اس سانیہ میں لوگوں کی مدد کی ہے. جی اسپیشلی میں نے سنا ہے کہ چیف جسٹس آنے والے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب آج گئے ہوئے تھے وہاں پہ، اور انہوں نے کافی لوگوں کو دلاسا دیا اور ان کے ساتھ اپنے ان کے دکھوں کو شیئر کیا، اور ہم سب کو یہ اچھا لگا. جی تو اس لیے ہمارے بہنوں بھائیوں کل شام پاکستانی وقت 7 بجے آپ ضرور اس کو جوائن، میں نے بھی دیکھا ہے وقت 7 بجے پاکستانی وقت، ضرور ہمیں جوائن کیجیے گا. اور پروفیسر صاحب اس ٹاپک کے اوپر گفتگو کرنے کے لیے ایک بہت اہم ہمارے گیسٹ ہیں، اس لیے کہ پروفیسر صاحب کے اوپر 1986 میں پروفیسر صاحب، ہاں جی 1986 میں 86 میں پروفیسر صاحب کے اوپر بھی بلاسفیمی لا کی دفعہ لگی تھی. از دیٹ رائٹ پروفیسر صاحب؟ ہاں جی بالکل. اور غلط، ناجائز، اور یہ جو ہے ہم اس کے بارے میں بھی ہم بات کریں گے پروفیسر صاحب آپ سے کل صبح پاکستانی وقت رات کو شام 7 بجے. تو آپ ہمارے ساتھ ضرور جوائن کیجئے، اس کو شیئر کیجئے، دوسرے بہنوں بھائیوں کو بتائیے. پروفیسر صاحب تھوڑا سا مختصر 1 یا 2 منٹ میں آپ بتا سکتے ہیں تھوڑے سے اپنی بیک گراؤنڈ کے بارے میں، وہاں تک بتائیے جب آپ کے اوپر آپ پاکستان میں آپ کیا کرتے تھے، اور جو آپ کے اوپر بلاسفیمی لا کی جو دفعہ لگی اس کے بارے میں بتائیے. اس کے بعد ہم اختتام کریں گے اس ایڈورٹائزمنٹ کا، اور کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. جی پروفیسر صاحب. ہاں جی، پاکستان میں ایف سی کالج میں پروفیسر تھا جب میں ایم ایس سی کلاسز کو پڑھاتا تھا. جی 76 سے لے کر 84 تک، اور پھر 84 میں میری ٹرانسفر ہوئی اوکاڑا میں. اوکاڑا میں میرے جو کچھ کولیگ تھے جی وہ خوش نہیں تھے، وہ چاہتے کہ میں اسلام کو قبول کروں، اور جب میں نے اسلام قبول کرنے سے انکار کیا تو انہوں نے میرے خلاف پرچہ درج کرا دیا، اور بالکل بیس لیس تھا. لیکن یہ ایک بہت بڑی افسوس کی بات ہے کہ ہمارے جو بعض کا مسلم جو عزیز ہیں وہ سچائی کو بھول جاتے ہیں، اور ان کا خیال ہوتا ہے جو بھی جھوٹ وہ گھڑ سکتے ہیں وہ گھڑ لیں تاکہ مسلم کو دکھ پہنچایا جائے. اور یہ بہت ہی ان کے لیے بھی افسوس کی بات ہے، ان کی اممیچورٹی سے ظاہر ہوتی ہے. جی ایک خدا کا شکر ہے مسیح ہوتے ہوئے ہمیں خدا نے معاف کرنے کی روح دی ہے اور محبت کی روح بخشی ہے، تو ہم اسی سے ان کا جواب دیتے ہیں. جی نیگیٹیولی نہیں جاتے، یہ خدا کا خاص فضل ہے. ویری گڈ پروفیسر صاحب، بہت شکریہ آپ کو. بہنوں بھائی، آپ کا بہنوں بھائیوں ایک بار پھر آپ سے درخواست ہے کہ اتوار کے روز اگست 20 کو پاکستانی وقت شام 7 بجے، نیو یارک کا وقت صبح 11 بجے آپ ہمیں جوائن کیجیے گا. ہم اس کے اوپر بات کریں گے مزید ڈیٹیل کے ساتھ. جڑا مالا اب کیا کیا جائے پروفیسر ڈینیل اسکاٹ سے، جو آج کل آسٹریلیا سے امریکہ تشریف لے کر آئے ہوئے ہیں، اور ہماری بڑی خوش قسمتی ہے کہ وہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے کل صبح. آپ کا بہت شکریہ پروفیسر صاحب، آپ کا بہت شکریہ، اور پرویز صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. کل آپ سے ملاقات ہوگی. شکریہ. جی تھینک یو فار ہیونگ اس. تھینک یو سر.